बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मिसेस फरीहा कादरी is here for your comics class. Today is the 10th lesson of this online classes. आज का लेक्चर हमारा इस सिलसिले का 10वां लेक्चर है। The chapter which is under discussion is chapter number 1, which is about the national income. कौमी आमदनी का बाब हम पढ़ रहे हैं। The topic is income investment function. आमदनी और सरमायाकारी का तफ़ाइली रिश्ता। Income investment function. आमदनी और सरमायाकारी का तफ़ाइली रिश्ता। Functional relationship between income and investment. Now, first of all, I'll start from the definition of investment. सरमायाकारी क्या है? Define investments या सरमायाकारी की तारीफ। सरमायाकारी से मुराद सरमाया के हकीकी असासों में इजाफा करना है। हकीकी इजाफे यानी इन्वेस्टमेंट मीन्स टू इंक्रीज द रियल एसेट्स ऑफ द कैपिटल। सरमायाकारी से मुराद सरमाया के हकीकी असासों में इजाफा करना है, यानी नए कारखाने कायम करना। टू इस्टेब्लिश द न्यू इंडस्ट्री, सनती और तिजारती अमारात की तामीर करना। टू बिल्ड और टू कंस्ट्रक्ट द इंडस्ट्रियल और ट्रेड यूनिट्स। टू कंस्ट्रक्ट न्यू रोड्स, नई सड़कें बनाना। रेलवे लाइन्स, डैम्स एंड पावर हाउसेस, बिजली घर वगैरह बनाना। यानी अभी हमने इन्वेस्टमेंट की बात की है कि इन्वेस्टमेंट है क्या। इन्वेस्टमेंट से मुराद है कि पैसा ऐसी जगहों पे लगाया जाए जो मज़ीद पैसा जनरेट करें। यानी इन्वेस्टमेंट, सरमाया और दौलत में क्या फ़र्क है? दौलत वो होती है जो हमारे पास है और उसे हम मज़ीद दौलत पैदा नहीं कर रहे, हमने रखी हुई है। लेकिन सरमाया दौलत का ही एक हिस्सा होता है जो मज़ीद दौलत पैदा। तफ़ाइल सरमायाकारी क्या है? तफ़ाइल सरमायाकारी को अगर हम देखें तो सरमायाकारी आमदनी का तफ़ाइल है। आई इन्वेस्टमेंट इज़ द फंक्शन ऑफ इनकम। Investment is the function of income. As I told you before कि जो भी वेरिएबल राइट हैंड साइड पे आएगा वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा, यानी कि आज़ाद मुतग़य्यर होगा, और जो वेरिएबल लेफ़्ट हैंड साइड पे आएगा वो डिपेंडेंट वेरिएबल होगा, यानी कि ताबे मुतग़य्यर होगा। Here income यानी y is the independent variable, y means investment is the dependent variable and it is a positive function. ये एक तकसीरी तफ़ाइल है। पॉजिटिव फंक्शन या तकसीरी तफ़ाइल या इंक्रीजिंग फंक्शन मैंने आपको पहले भी बताया था, जिसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल दोनों सेम डायरेक्शन में मूव करते हैं। यानी इंडिपेंडेंट वेरिएबल अगर इंक्रीज़ करेगा तो डिपेंडेंट वेरिएबल भी इंक्रीज़ करेगा, और इंडिपेंडेंट वेरिएबल अगर डिक्रीज़ करेगा तो डिपेंडेंट वेरिएबल भी डिक्रीज़ करेगा। यहाँ यू कैन सी के व्हेन y इंक्रीज़, आमदनी में इजाफा होता है तो इन्वेस्टमेंट ऑल्सो इंक्रीज़, सरमायाकारी में भी इजाफा हो जाता है। व्हेन y डिक्रीज़, जब आमदनी में कमी होती है तो सरमायाकारी में भी कमी हो जाती है, इन्वेस्टमेंट डिक्रीज़। y increases, I increases, y decreases, I decreases.
یعنی آمدنی بڑھنے سے سرمایہ کاری میں اضافہ اور آمدنی کے کم ہونے سے سرمایہ کاری میں کمی واقع ہو جاتی ہے. I repeat, investment is the function of income. Income is the independent variable while investment is the dependent variable. As income increases, investment increases. As income decreases, investment decreases. Here you can see by the arrowheads. Arrowheads are very helpful in describing the relationship. آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں arrowheads سرمایہ کاری کی وجہ سے لوگوں کو روزگار ملتا ہے، یعنی ان کے پاس آمدنی آتی ہے. کیسے؟ سرمایہ کاری کی وجہ سے لوگوں کو روزگار ملتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب انویسٹمنٹ کی جاتی ہے تو نیو پروجیکٹ سٹارٹ کیے جاتے ہیں. جب نیو پروجیکٹ سٹارٹ کیے جاتے ہیں تو لوگوں کو روزگار ملتا ہے. یعنی اگر کوئی کارخانہ لگایا جا رہا ہے تو پہلے تو کارخانے کی بلڈنگ کو تعمیر کرنے کے لیے مزدوروں کو ہائر کیا جائے گا، یعنی انہیں روزگار ملے گا. اس کے بعد جب کارخانہ بن جائے گا، لگ جائے گا، تو ظاہر ہے اس کارخانے میں چیزوں کو پیدا کرنے کے لیے لوگوں کی ضرورت ہوگی، لہٰذا لوگوں کو ملازمت کے لیے ہائر کیا جائے گا تو ان کو روزگار ملے گا. الٹیمیٹلی جب لوگوں کو روزگار ملے گا تو ان کے پاس آمدنی آئے گی. یہاں تک ٹھیک ہو گیا. اب میرے پاس ایک اور ڈفرنٹ فنکشن ہے جس میں ہے y is the function of I. تھوڑا سا اگر آپ غور کریں تو اب یہ فنکشن ریورس ہو گیا ہے. پہلے ہمارے پاس یہاں پر انڈیپینڈنٹ ویریبل جو تھا وہ y تھا، لیکن اب ہمارے پاس یہاں پر انڈیپینڈنٹ ویریبل انکم انویسٹمنٹ ہے، I ہے. پہلے میرے پاس انڈیپینڈنٹ ویریبل انکم یعنی y تھا، اب میرے پاس انڈیپینڈنٹ ویریبل انویسٹمنٹ یعنی کہ سرمایہ کاری ہے. پہلے میرے پاس ڈیپینڈنٹ ویریبل انویسٹمنٹ یعنی سرمایہ کاری تھا، اب میرے پاس ڈیپینڈنٹ ویریبل انکم یعنی آمدنی ہے. یعنی y is the function of I. اب ہم اس کو ڈسکس کریں گے. پہلے ہم نے ڈسکس کیا ہے I is the function of y کو. کس کو کیا ہے؟ I is the function of y. بے شک I is the function of y ہو یا y is the function of I ہو. Both are the positive functions. Both are the increasing functions. تکثیری تفاعل ہیں. اب یہاں پر y جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے اور I جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے. یہ میں نے اس کو یہاں پر لکھنے میں تھوڑی مسٹیک کی ہے. I make it correction with the help of the pen. یہ I am going to cancel it یہ نہیں ہے. یہاں پر یہ I ہے. I جو ہے وہ میرا آزاد متغیر ہے اور یہاں پر I am going to cancel it یہ میرا y جو ہے یہ تابع متغیر ہے. یہ میں نے تھوڑی سی لکھنے میں مجھ سے مسٹیک ہو گئی ہے. سوری فار اٹ بٹ آئی ایم میکنگ دا کریکشن فار یو. یہ y ہے اور یہاں پہ میں نے I لینا ہے. ٹھیک ہو گیا. These tools are very helpful. دیکھیں and I know the use of these tools. اگر مجھے ان کا استعمال نہ آتا ہوتا یا یہ ٹولز نہ ہوتے تو پھر کافی پرابلم ہو جاتی.
while mistakes are committed by the human beings, इंसान है, गलती हो जाती है. तो मुझसे भी यहाँ पे हो गई है mistake. It's okay. I have made a correction. There is no issue anymore. Y is the function of I. Y is the function of I. यानी कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और इनकम एक डिपेंडेंट वेरिएबल है. जैसे मैंने ये अब लिख दिया है, y इंक्रीज होता है तो y इंक्रीजिंग है और y डिक्रीजिंग है, I इंक्रीजिंग है और I डिक्रीजिंग है. सबसे पहले इंडिपेंडेंट वेरिएबल चेंज होगा. आज़ाद मुतग़य्यर I है, I इंक्रीज़ होगा, इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ होगी, सरमायाकारी इंक्रीज़ होगी. तो इन्वेस्टमेंट के इंक्रीज़ होने से इनकम भी इंक्रीज़ होगी. ठीक है. और इन्वेस्टमेंट अगर डिक्रीज़ होगी, सरमायाकारी डिक्रीज़ होगी, तो इन्वेस्टमेंट के डिक्रीज़ होने से इनकम भी डिक्रीज़ होगी. अभी तक हमने क्या देखा है? y is the function of I, यानी इन्वेस्टमेंट इज़ द इंडिपेंडेंट वेरिएबल while income is the dependent variable. It is a positive function as income. इसके अलावा there is another factor which is about the interest rate. शरह सूद में इजाफ़ा या कमी भी सरमायाकारी को मुतासिर करता है. शरह सूद यानी कि इंटरेस्ट रेट विच इज़ डिनोटेड बाई आई और में इजाफ़ा या कमी भी सरमायाकारी को मुतासिर करता है. सरमायाकारी इज़ डिनोटेड बाई कैपिटल आई. इन सम बुक्स इंटरेस्ट रेट इज़ मेंशन्ड बाय स्मॉल आर. यानी इंटरेस्ट रेट को आप स्मॉल आई से भी शो कर सकते हैं और स्मॉल आर से भी शो कर सकते हैं. लेकिन ये आई बिल्कुल स्ट्रेट लाइन वाला आई नहीं है, ये थोड़ा सा कर्वी है और ये इंटरेस्ट रेट को शो करता है. इन्वेस्टमेंट इज़ द फंक्शन ऑफ इंटरेस्ट रेट. अब आप ये देखें, यहाँ पर इंटरेस्ट रेट एक आज़ाद मुतग़य्यर यानी कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, जबकि इन्वेस्टमेंट एक ताबे मुतग़य्यर यानी कि डिपेंडेंट वेरिएबल है. I इज़ द फंक्शन ऑफ I. आज़ाद मुतग़य्यर है इंटरेस्ट रेट यानी शरह सूद और ताबे मुतग़य्यर है सरमायाकारी. A thing which is important here, this function is a negative function or decreasing function और तकलीली तफ़ाइल. ये एक डिक्रीजिंग फंक्शन है या नेगेटिव फंक्शन है या तकलीली तफ़ाइल है. अब एक नेगेटिव फंक्शन या एक डिक्रीजिंग फंक्शन या एक तकलीली तफ़ाइल क्या होता है? एक जो नेगेटिव फंक्शन है उसमें होता ये है कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं. ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं. यानी अगर इंडिपेंडेंट वेरिएबल इंक्रीज़ करेगा तो डिपेंडेंट वेरिएबल डिक्रीज़ करेगा. अगर इंडिपेंडेंट वेरिएबल डिक्रीज़ करेगा तो डिपेंडेंट वेरिएबल इंक्रीज़ करेगा. यहाँ से आप देख सकते हैं, एज इंटरेस्ट रेट इंक्रीजेस इन्वेस्टमेंट डिक्रीजेस. As interest rate increases, investment decreases. As interest rate decreases, investment increases. सही है. इसकी जो स्टैंडर्ड फॉर्म है वो है I इज़ इक्वल टू I नॉट प्लस M Y.
اب یہ جو آئی ناٹ ہے یہ اٹونمس انویسٹمنٹ کو شو کرتا ہے، جب کہ ایم وائی انڈیوسڈ انویسٹمنٹ کو شو کرتا ہے۔ جو اٹونمس انویسٹمنٹ ہے یعنی کہ خود اختیار سرمایہ کاری، یہ وہ سرمایہ کاری ہے جو ہر حال میں ہونی ہے اور یہ یوزلی گورنمنٹ کی طرف سے کی جاتی ہے۔ جیسے کسی ملک میں وار ہو رہی ہو، کہیں قحط پڑ گیا ہو، جنگ کے حالات ہوں، جیسے اب لاک ڈاؤن تھا، تو آپ پاکستان میں بھی یہ دیکھ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ نے ایس او پیز فالو کیے اور کروائے، ساتھ ہی انہوں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ انڈسٹریز کو الاؤ کیا کہ پہلے کنسٹرکٹیو انڈسٹری اور اسٹرکچرل انڈسٹریز جو ہیں وہ ورکنگ شروع کریں گی، اور اس کے لیے انہوں نے ان کو بینیفٹس بھی دیے۔ یعنی کسی بھی کنٹری میں اگر حالات کتنے بھی خراب کیوں نہ ہوں، کنٹری کا کچھ سرکل چلانے کے لیے انویسٹمنٹ ہر حال میں کی جاتی ہے۔ وہ انویسٹمنٹ اٹونمس انویسٹمنٹ یعنی کہ آئی ناٹ خود اختیار سرمایہ کاری کہلاتی ہے۔ دوسری انویسٹمنٹ ہے ایم وائی انڈیوسڈ انویسٹمنٹ۔ یہاں پہ جو ایم ہے یہ انٹرسٹ ریٹ کو شو کر رہا ہے، اور وائی جو ہے وہ انکم کے اس لیول کو شو کر رہا ہے جو انویسٹمنٹ کی وجہ سے آئے گا۔ یہ جو اب یہ میں نے اس والے سلائڈ میں نے اپنے ان تینوں کانسیپٹس کو کمبائن کیا ہے تاکہ آپ کو تھوڑی سی یہ سہولت ہو جائے۔ I use the highlighter here۔ ہمارا پہلا کانسیپٹ تھا I is the function of Y۔ I is the function of the Y، یعنی یہاں پر انکم انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے، انویسٹمنٹ ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے، اور یہ ایک پازیٹیو فنکشن ہے۔ یعنی جب بھی انکم انکریز ہوگی انویسٹمنٹ انکریز ہوگی، انکم ڈیکریز ہوگی تو انویسٹمنٹ ڈیکریز ہوگی۔ ٹھیک ہے، آئی از دا فنکشن آف وائی۔ سرمایہ کاری آمدنی کا تفاعل ہے، آمدنی کے بڑھنے سے سرمایہ کاری بڑھے گی، آمدنی کے کم ہونے سے سرمایہ کاری کم ہوگی۔ یہ ایک پازیٹیو فنکشن ہے، آپ ایروز سے دیکھ سکتے ہیں، دونوں ایروز سیم ڈائریکشن میں موو کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ سیکنڈ کانسیپٹ از وائی از دا فنکشن آف آئی۔ آمدنی سرمایہ کاری کا تفاعل ہے، وائی از دا فنکشن آف آئی۔ یہاں پر آئی ایک آزاد متغیر ہے اور یہاں پر وائی ایک تابع متغیر ہے۔ یہ بھی ایک پازیٹیو فنکشن ہے۔ جب بھی انویسٹمنٹ انکریز ہوگی انکم انکریز ہوگی، جب بھی انویسٹمنٹ میں ریز آئے گا انکم میں ریز آئے گا، جب بھی انویسٹمنٹ ڈکریز ہوگی تو انکم ڈکریز ہوگی۔ میں یہ بات آپ کو پہلے بھی بتا رہی تھی کہ دیکھیں یہاں پہ آئی از دا فنکشن آف وائی ہے، یہاں پہ وائی از دا فنکشن آف آئی ہے۔ یہاں پر وائی انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے، یہاں پر وائی ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے، یہاں پر آئی انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے، یہاں پر آئی ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے۔ میں اس کو لیزر سے شو کرتی ہوں، اس سے آپ کو زیادہ اچھا ہوگا۔ آئی ریپیٹ، یہاں پر آپ دیکھیں آئی از دا فنکشن آف وائی ہے، یہاں پر وائی انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے یعنی کہ آزاد متغیر ہے، پہلے وائی میں تبدیلی آئے گی۔ یہاں پر وائی از دا فنکشن آف آئی ہے، یہاں پہ آئی انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے یعنی آزاد متغیر ہے، پہلے آئی یعنی سرمایہ کاری میں تبدیلی آئے گی۔ یہاں پر آئی انویسٹمنٹ تابع متغیر ہے یعنی ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے،
आमदनी में तब्दीली से सरमाया कारी में तब्दीली आएगी। यहाँ पर आई यानी कि इन्वेस्टमेंट एक आज़ाद मुतग़य्यर है और इसका मतलब ये है कि सरमाया कारी में तब्दीली से आमदनी में तब्दीली आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे आई इज़ द फंक्शन ऑफ वाई है, यहाँ पर वाई इज़ द फंक्शन ऑफ वाई है। यहाँ पे वाई आज़ाद मुतग़य्यर है, यहाँ पे वाई ताबे मुतग़य्यर है। यहाँ पे आई ताबे मुतग़य्यर है, यहाँ पे आई आज़ाद मुतग़य्यर है। लेकिन ये दोनों फंक्शंस पॉजिटिव हैं। ये भी पॉजिटिव फंक्शन यानी कि तकसीरी तफ़ाइल है, ये भी पॉजिटिव फंक्शन यानी कि तकसीरी तफ़ाइल है। और इन दोनों फंक्शंस में इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल दोनों सेम डायरेक्शन में मूव कर रही हैं। यानी अगर इंडिपेंडेंट वेरिएबल इंक्रीज़ हो रहा है तो डिपेंडेंट वेरिएबल भी इंक्रीज़ हो रहा है, और अगर इंडिपेंडेंट वेरिएबल डिक्रीज़ हो रहा है तो डिपेंडेंट वेरिएबल भी डिक्रीज़ हो रहा है। यानी वाई के इंक्रीज़ होने से, आमदनी के बढ़ने से सरमायाकारी बढ़ी है, आमदनी के कम होने से सरमायाकारी कम हुई है। यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के बढ़ने से सरमायाकारी बढ़ी है और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के कम होने से सरमायाकारी कम हुई है। यहाँ पर भी और यहाँ पर भी दोनों इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड डिपेंडेंट वेरिएबल सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। यानी बढ़ रहे हैं तो दोनों बढ़ रहे हैं और कम हो रहे हैं तो दोनों कम हो रहे हैं, क्योंकि ये पॉजिटिव फंक्शन है या इंक्रीजिंग फंक्शन है या ये तकसीरी तफ़ाइल है। ठीक हो गया। इसके बाद अब हम आते हैं अपने थर्ड पॉइंट की तरफ, विच इज़ अबाउट द इन्वेस्टमेंट इज़ द फंक्शन ऑफ इंटरेस्ट। इन्वेस्टमेंट इज़ द फंक्शन ऑफ इंटरेस्ट। यहाँ पे इंटरेस्ट रेट एक आज़ाद यानी कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और आई यानी कि इन्वेस्टमेंट एक डिपेंडेंट वेरिएबल है यानी कि ताबे मुतग़य्यर है। अब इसमें क्या है, ये जो एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये एक नेगेटिव फंक्शन है। कैसे ये एक नेगेटिव फंक्शन है कि अगर इंटरेस्ट रेट इंक्रीज़ कर रहा है तो इंटरेस्ट रेट इंक्रीज़ कर रहा है तो इन्वेस्टमेंट डिक्रीज़ कर रही है, और अगर इंटरेस्ट रेट डिक्रीज़ कर रहा है तो इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ कर रही है। ये बात मैंने आपको पहले भी बताई है कि जो नेगेटिव फंक्शन है या जो तकसीरी तफ़ाइल तकलीली तफ़ाइल है वो एक ऐसा फंक्शन होता है जिसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल दोनों ऑपोजिट डायरेक्शंस में मूव करते हैं। यानी इंडिपेंडेंट अगर बढ़ेगा तो डिपेंडेंट कम होगा, इंडिपेंडेंट अगर कम होगा तो डिपेंडेंट बढ़ेगा। सही है। आज जो हमने कॉन्सेप्ट्स देखे हैं वो हमने इन्वेस्टमेंट फंक्शन को देखा है विद रिस्पेक्ट टू इनकम, विद रिस्पेक्ट टू इंटरेस्ट। जब इन्वेस्टमेंट इज़ द यहाँ से देखते हैं, जब इन्वेस्टमेंट इज़ द फंक्शन ऑफ इनकम है तो भी एक पॉजिटिव फंक्शन है, जब इनकम इज़ द फंक्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट है तो भी एक पॉजिटिव फंक्शन है। बट व्हेन इन्वेस्टमेंट इज़ द फंक्शन ऑफ इंटरेस्ट रेट है तो ये एक नेगेटिव फंक्शन है, यानी कि ये तकलीली तफ़ाइल है, जिसका मतलब ये है कि अगर इंटरेस्ट इंक्रीज़ होगा तो इन्वेस्टमेंट डिक्रीज़ होगी, और अगर इंटरेस्ट डिक्रीज़ होगा तो इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ होगी। और ऐसा क्यों होता है? इंटरेस्ट रेट बहुत अफेक्ट करता है किसी भी इकॉनमी में सरमायाकारी को। आप ये देखें,
ایک شخص جو ایک کاروبار کرنا چاہتا ہے اسے کاروبار کرنے کے لیے سرمایہ کی ضرورت ہے، پیسے کی ضرورت ہے۔ اب ہمارے زیادہ تر جو لوگ لون لیتے ہیں وہ فائنینشیل انسٹیٹیوٹ سے لیتے ہیں یا بینک سے لیتے ہیں۔ بینک کسی بھی شخص کو لون اپنے کسی پروفٹ کے بغیر نہیں دیتا۔ بینک جب بھی کسی شخص کو لون دے گا تو وہ اس پر انٹرسٹ یعنی کہ سود کمائے گا۔ لیٹس سپوز ایک شخص نے بینک سے 1,00,000 کا لون لیا ہے اور بینک نے انٹرسٹ ریٹ 10% رکھا ہے، یعنی وہ شخص بینک کو جب یہ 1,00,000 واپس کرے گا تو 1,00,000 کا 10% انٹرسٹ کے طور پر ادا کرے گا۔ اب 1,00,000 کا 10% 10,000 بنتا ہے، یعنی میں اگر اپنی اگزامپل دوں، میں نے بینک سے 1,00,000 کا لون 6 مہینے کے لیے لیا۔ 6 مہینے بعد میں نے بینک کو 1,00,000 واپس کرنے ہیں، لیکن 10,000 میں اضافی واپس کروں گی، یعنی میں نے بینک سے 1,00,000 لیے اور میں اب بینک کو 1,10,000 واپس کروں گی، کیونکہ بینک نے مجھے لون 10% انٹرسٹ ریٹ پر دیا تھا اور 1,00,000 کا 10% 10,000 بنتا ہے۔ اگر انٹرسٹ ریٹ انکریز ہو جائے یعنی 10% سے 15% ہو جائے تو 1,00,000 کا 15% 15,000 بنتا ہے، تو میں بینک کو جب پیسے واپس کروں گی تو میں بینک کو 1,15,000 واپس کروں گی۔ اگر انٹرسٹ ریٹ 10% سے کم ہو جائے یعنی یہ 5% پر آ جائے تو کیا ہوگا؟ تو 1,00,000 کا 5% کیا بنتا ہے؟ 5,000۔ تو میں بینک کو 1,05,000 واپس کروں گی۔ یہاں تک بات کلیئر ہے؟ یعنی میں نے بینک کو 1,05,000 واپس کرنے۔ اب آپ یہ دیکھیں، جب انٹرسٹ ریٹ 10% تھا میں نے بینک کو 1,10,000 واپس کیے۔ جب انٹرسٹ ریٹ 15% تھا میں نے بینک کو 1,15,000 واپس کیے، یعنی میں نے لیے 1,00,000 تھے لیکن 15,000 میں نے ایکسٹرا پے کیے۔ جب انٹرسٹ ریٹ 5% تھا تو میں نے بینک کو 1,05,000 دیے، یعنی میں نے بینک سے 1,00,000 لیے تھے اور 5,000 میں نے ایکسٹرا ادا کیے۔ اب ان تینوں سچویشنز میں سے میرے لیے بیسٹ سچویشن کیا ہے؟ میرے لیے بیسٹ سچویشن 1,05,000 والی ہے، جب میں نے بینک سے 5% انٹرسٹ 5% انٹرسٹ پر لون لیا، کیونکہ جتنا کم انٹرسٹ ریٹ ہوگا انویسٹر کے لیے یہ اتنا زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ بزنس مین کے لیے، سرمایہ کار کے لیے یہ سچویشن آئیڈیل سچویشن ہوتی ہے کہ اس کو کم سے کم انٹرسٹ پر لون ملے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ منافع حاصل کر سکے، کیونکہ جو سود کی رقم ہے وہ اس نے اپنے منافع میں سے ہی ادا کرنی ہے، تو جتنا زیادہ سود وہ ادا کرے گا اس کا منافع اتنا ہی کم ہوتا جائے گا۔ اسی وجہ سے انویسٹمنٹ میں اور انٹرسٹ میں ایک نیگیٹو یعنی کہ منفی رشتہ پایا جاتا ہے۔ جب بھی انٹرسٹ انکریز ہوگا انویسٹرز یا بزنس مین یا تاجروں کے منافع جات کم ہو جاتے ہیں اور اس صورتحال میں وہ کم سے کم قرضہ لیتے ہیں اور سرمایہ کاری کی شرح بھی کم ہو جاتی ہے۔ لیکن جب بھی انٹرسٹ ریٹ ڈکریز ہوگا یہ صورتحال انویسٹرز کے لیے بہت فائدہ مند صورتحال ہوتی ہے اور اس صورتحال میں وہ
زیادہ سے زیادہ بینک سے لون لیتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کم سے کم رقم سود کے طور پہ ادا کرنی ہے، لہٰذا وہ زیادہ سے زیادہ رقم ادھار لیتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری کرتے ہیں اور کم سے کم سود ادا کرتے ہیں۔ یعنی انٹرسٹ کا بڑھنا سرمایہ کاری کو کم کرتا ہے اور انٹرسٹ کا کم ہونا سرمایہ کاری کو بڑھاتا ہے۔ کسی بھی اکانومی میں سرمایہ کاری کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے، اس کو بڑھانے کے لیے اس بات کی بہت ضرورت